बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यार दोस्तों, आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे कबल आप मसीहा की 101 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 102 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल हस्ब रवायत आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे इल्तमास है कि हमारी वीडियो को लाइक लाजमन किया करें, शेयर भी किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने आरा से हमें लाजमन मुतल्ला किया करें। आइए इस दास्तान का आगाज करते हैं। आनंद के कहने के मुताबिक हमें राजस्थान की एक सरहदी रियासत गद्रा के रास्ते पाकिस्तान सरहद थर में दाखिल होना था, क्योंकि इसके ख्याल के मुताबिक यही रास्ता इस वक्त ज्यादा महफूज था, इसलिए कि वहां बंजारों की एक बस्ती वाक़ थी और यहां से सिक्योरिटी फोर्सेस वालों की चेक पोस्ट भी काफी दूर थी। लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं था कि चेकिंग का खतरा बिल्कुल ही नहीं था। बकौल आनंद के बीएसएफ के एहलकार कैकड़ा गाड़ियों में गश्त करते रहते थे। धूप खैमों के अंदर तो नहीं आ रही थी, मगर इसकी तपश महसूस हो रही थी। गर्मी से हमारा बुरा हाल होने लगा। आराम से बैठे हुए तो थे, मगर पसीने से बुरी तरह शराबूर हो रहे थे। अचानक खैमे से बाहर किसी के जोर जोर से बोलने की आवाज उभरी। मेरे खैमे में मौजूद दोनों अधेड़ उम्र अफराद में से एक सूरत हाल जानने के लिए खैमे से बाहर निकल गया। मुझे अंदाजा तो हुआ कि आनंद के साथ दोबारा वो तीनों अखड़ मिजाज अफराद उलझ ना पड़े हों। रेड़ा बदस्तूर धीमी रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। मेरा ख्याल दुरुस्त साबित हुआ। हालात का जायजा लेने वाला शख्स दोबारा अंदर दाखिल हुआ। बाहर अब बातों की तेज आवाजें आना बंद हो चुकी थी। मैंने पूछा क्या मामला था। वो तीनों खबीर से एक बार फिर आनंद से उलझने की कोशिश कर रहे थे। वो क्यों? मैंने सवालिया नजरों से उसके चेहरे की तरफ देखा। अब इन्हें क्या मसला पेश आ गया? वो तीनों आनंद पर दबाव डाल रहे थे कि हम इधर कहीं नखलिस्तान में ठहर जाएं और शाम होते ही निकलें। वो बताने लगा। मैं भवें सुकेड़ कर उसकी तरफ देखता रहा। वो आगे बता रहा था, लेकिन आनंद इनकार कर रहा था। उसका कहना था कि यहाँ इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस के गश्ती कैकड़ा ट्रक से मुठभेड़ होने का खतरा है। इसकी बात दुरुस्त थी। बहरहाल शुक्र है कि मैंने मामला रफा दफा करवा दिया। वो तीनों अजीब पागल और बद दिमाग लोग हैं। मुझसे रहा नहीं गया। बेवकूफ हैं। क्या इतनी सी बात भी उनकी समझ में नहीं आ रही कि हम सब इस वक्त आनंद के रहमो करम पर हैं और उसे अपने काम का ज्यादा तजर्बा है। हमें सरहद पार पहुंचाना उसी की जिम्मेदारी है। वही बेहतर जानता है कि हमें किस वक्त अपना सफर जारी रखना चाहिए और कब ठहरना दुरुस्त है। यकीनन मैंने उसकी तायद में कहा, बल्कि मुझे तो डर है कि कहीं उन तीन खबीसों की वजह से हम सब किसी मुसीबत का शिकार न हो जाएं। ऐसा हो सकता है। लगता है इन्हें एक बार फिर सबक सिखाना पड़ेगा। पहले वाले ने गुस्से से दांत पीसते हुए कहा। अभी रहने तो, मैंने मामला फहमी से कहा। वो खामोश हो गए। सूरज जरा झुकने लगा और बातें समूह अब रफ्ता रफ्ता कुनकी में बदलने लगी तो अचानक झगड़ा रुक गया। हम लोग खैमों से निकलकर नीचे उतर आए। मैं यही समझा था कि हम किसी करीबी आबादी तक पहुंच चुके हैं, मगर यहां तो मुझे हर तरफ वही बेजार कुन और यकसा फिजा और माहौल वाला लक्को दक सहरा फैला हुआ नजर आया। अब क्या हुआ? रुकूं क्या? इन तीनों अकड़ मिजाज आदमियों में से एक ने आनंद से तल्ख लहजे में सवाल किया तो नागवारी से बोला, हम गद्रा की रियासत में पहुंच चुके हैं। यहां से चंद मील के फासले पर पाकिस्तानी सरहद की हदूद शुरू हो जाएगी। तो फिर चलते रहते, रुक क्यों गए? दूसरे ने कड़ी नजरों से उसे घूरते हुए कहा। और हमें तो यहां दूर और नजदीक किसी भी आबादी के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। मैंने जानबूझकर आबादी से दूर का रास्ता इख्तियार किया है। अब जरा रात हो लेने दो, तभी आगे बढ़ा जा सकता है। जब हम करीब पहुंच ही गए हैं तो रुकने का क्या सवाल? हमें सफर जारी रखना चाहिए, हम रुकेंगे नहीं। तीसरे नौजवान ने कहा तो आनंद के गुस्से का उबाल अरूज पर पहुंच गया और वो उसी गरजदार लहजे में बोला, अगर तुम लोग इसी तरह मेरे काम में टांग अड़ाते रहे तो मैं तुम सबको यहीं छोड़कर चला जाऊंगा, समझे तुम? उसकी धमकी पर वो तीनों नौजवान गुस्से से दांत पीस कर उस पर झपटे और बुलंद आवाज में बोले, तुमने हमसे पैसे लिए हैं, हमें किस तरह छोड़कर जा सकते हो आप? हमारी मंजिल करीब है, आगे बढ़ो वरना अच्छा नहीं होगा। खासी बहसो तकरार के बाद बिलाखिर सफर फिर शुरू हो गया। मंजिल के करीब होने की वजह से हम भी कुछ नहीं बोले थे कि कहीं इस लड़ाई झगड़े में उल्टा कोई मुसीबत ही कल न पड़ जाए। मगर बहरहाल आनंद अभी आगे बढ़ने के हक में नहीं था और शायद वही अपना काम बेहतर और महफूज तरीके से करना जानता था, मगर इन झगड़ालू अफराद की वजह से उसे मजबूरन सफर जारी रखना पड़ा। लिहाजा सफर फिर शुरू हुआ। शाम अब चुकने लगी। हम खैमों के अंदर थे। ऊंटनी मकदूर पर रफ्तार के साथ रेड़ी को रेत पर खींचे तोड़ी जा रही थी।
کہ اچانک ریڑھے کی رفتار کم ہونے لگی اور پھر وہ رک گیا۔ ہم چونک پڑے۔ خیمے سے باہر نکلے تو کیا دیکھتے ہیں کہ آنند ریڑھے سے اتر کر ایک طرف ریت میں بے تحاشا دوڑا چلا جا رہا تھا۔ اس کا رخ ذرا فاصلے سے نظر آنے والے وہ خشک ٹیلے تھے جن کی بھول بھلیوں میں شاید وہ گم ہو جانا چاہتا تھا۔ ہمیں اس کے یوں اچانک چھکڑا چھوڑ کر بھاگنے پر حیرت ہوئی، مگر پھر دوسرے لمحے ایک مسافر نے چیخ کر ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ دیکھو۔ میں نے چونک کر اس کے اشارے کی سمت دیکھا تو میرے اوسان خطا ہو گئے۔ سینے میں دل جیسے رک رک کر دھڑکنے لگا۔ وہ 3-4 کے قریب فوجی جیپیں تھیں، موٹے اور چوڑے ٹائروں والی، جن کے طاقتور انجن کی مخصوص گڑگڑاہٹ دور سے ہی آتی سنائی دے رہی تھی۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ملاخر ان تینوں ہٹ دھرم افراد کی جلد بازی اور غصیلی طبیعت نے ہم سب کو مصیبت میں ڈال دیا، اور آنند خطرہ بھانپتے ہی ہمیں چکڑے سمیت بے یارو مددگار چھوڑ کر بھاگ نکلا تھا۔ اچانک ان 3 اکڑ مزاج نوجوانوں میں سے ایک نے اونٹنی کی مہاریں تھام لیں اور چکڑے کو دوڑانا شروع کر دیا۔ اس کا رخ بھی انہی مذکورہ خشک اور بنجر ٹیلوں کی جانب تھا۔ وہ چاروں فوجی گاڑیاں اپنا مخصوص مونوگرام اور لہراتے پھریروں سے انڈین بارڈر سیکیورٹی فورسز کی ہی نظر آتی تھی۔ انہوں نے سب سے پہلے تو ایک طرف دیوانہ وار دوڑتے ہوئے آنند کو اپنی دور مار آٹومیٹک رائفلوں کی گولیوں سے بھون کر رکھ دیا، پھر ہم پر بھی گولیاں برسانا شروع کر دیں۔ میں نے چلا کر اس نوجوان سے کہا، چکڑا روک دو، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، آنند کی طرح مفت میں مارے جائیں گے۔ اس پر نوجوان کے دوسرے ساتھی نے مجھ سے غصیلے لہجے میں کہا، تم چپ کر کے بیٹھے رہو، یہ لوگ ہمیں ویسے بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ اس پر اس کے تیسرے ساتھی نے دانت پیس کر اپنے ساتھی سے کہا، یہ سب لوگ ہم پر بوجھ ہیں، ان کو چکڑے سے دھکا دے دو، اسی طرح چکڑے کا وزن بھی کم ہو جائے گا اور یہ مزید تیز دوڑنا شروع کر دے گا۔ اس نہنجار کی بات پر میرے 2 ساتھی مسافر جو ذرا ادھیڑ عمر کے تھے خوفزدہ نظر آنے لگے۔ میں خود اس خبیث کی بات پر لرز اٹھا تھا۔ وہ دونوں سب سے پہلے ادھیڑ عمر مردوں کو پکڑ کر ریڑے سے نیچے دھکیلنے کی کوشش کرنے لگے۔ ان بیچاروں کی عورتیں چیخنے اور داد و فریاد کرنے لگیں۔ میں ان کی مدد کو لپکا، مگر میرے پہنچنے تک وہ دونوں بدبخت ان ریڑھے سے نیچے گرا چکے تھے۔ یہی حال ان کی عورتوں کا کرنے کے بعد میری جانیں بڑھے۔ اس دوران ہم پر دور ہی سے انڈین BSF کے سنگ دل اہلکاروں نے مسلسل فائرنگ جاری رکھی تھی۔ ریڑھا ٹیلوں کی بھول بھلیوں میں داخل ہو چکا تھا اور یہاں جا بجا گھپائیں نظر آنے لگیں۔ چکڑے کی تیز رفتاری اور زبردست ہچکولوں کی وجہ سے مجھے بھی توازن برقرار رکھنے میں دشواری پیش آ رہی تھی۔ وہ دونوں بے رحم مجھ پر پہلے ہی ادھار کھائے بیٹھے تھے۔ میں بھی ان ظالموں کے انسانیت سو ظلم پر گڑ رہا تھا۔ پھر جیسے ہی وہ دونوں میرے قریب آئے، میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک کے چہرے پر گھونسلہ رسید کر دیا۔ بھاگتے ریڑے کے چوبی تختے پر قدم ٹکمگانے کی وجہ سے میرا گھونسا اس کے بجائے اس کے دوسرے ساتھی کے چہرے پر پڑا۔ بات وہی تھی، مگر یہاں معاملہ تھوڑا خراب ہو گیا۔ پہلے والے کو مجھ پر حملہ کرنے کا موقع مل گیا اور اسے مجھے دھکا دے دیا۔ میں ریڑے سے نیچے جا گرا اور ریت پر نہ جانے کہاں تک لڑکتا چلا گیا۔ تبھی میرا سر کسی ٹھوس شے سے ٹکرایا اور میں دنیا و معافیہ سے بے خبر ہو گیا۔ ہوش آیا تو میرے ارد گرد ملکجی سی سرد تاریکی کے سوا کچھ نہیں تھا۔ سر میں شدید درد ہو رہا تھا اور جسم ٹوٹا ٹوٹا سا تھا۔ میں گول مول سا ایک کھڈ میں پڑا تھا۔ میرے اوپر تاروں بھرا آسمان تھا، ہر سو چٹکی ہوئی چاندنی بھی پھیلی ہوئی تھی۔ میرے منہ اور نتنوں میں ریت بھری ہوئی تھی۔ ہوش میں آتے ہی میں نے 2-3 چھینکیں ماری تو دماغ کچھ کھلا اور سوچنے سمجھنے کے لائق ہوا۔ اقدا یہ کھلا کہ میرے پہلے والے گھونسلے کا وار خالی جانا میری تقدیر کی مصلحت تھی، کیونکہ میرے مد مقابل نے مجھے بے رحمی سے دھکا دے کر مجھ پر احسان عظیم کیا تھا۔ گرتے ہی میں کسی کھڈ میں جا گرا تھا جہاں جھاڑیاں اور سبزہ اگا ہوا تھا، جس کے سبب میں شاید انڈین BSF والوں کی بے رحمانہ فائرنگ سے بھی بچ گیا تھا۔ اگرچہ ہنوز مجھے اس بات کا اندازہ نہیں ہو سکا کہ میں خطرے سے کس قدر بچا ہوا ہوں، تاہم بے ہوش ہونے سے پہلے اتنا یاد تھا کہ اس وقت شام کے سائے گہرے ہونے لگے تھے اور اب مکمل تاریکی تھی۔ خوشکن احساس تو ہوا کہ میں انڈین فوجیوں کے نرغمے آنے سے بچ گیا ہوں، ورنہ اب تک یا تو عالم بالا میں میری آنکھ کھلتی یا پھر انڈین BSF والوں کے عقوبت خانے میں۔ میں مزید تھوڑی دیر اسی طرح اپنی قدرتی محفوظ پناہگاہ میں گول مول سا پڑا رہا، پھر اٹھا اور ذرا سا سر باہر نکال کر چاروں طرف دیکھا۔ چار سو پھیلی چاندنی میں غبار آلو سی تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ یہاں سے وہاں تک ایک ہیبت ناک سی ویرانی تھی۔ سکوت بھرا ماحول خوف زدہ کر رہا تھا۔ ارد گرد پھیلے خشک ٹیلے پراسرار ہیولوں کی مانند نظر آ رہے تھے۔ اچانک ایک ہلکی سی چوں چوں چک چک کی عجیب سی آواز سناٹے میں ابھری۔ یہ عجیب آواز کبھی تھم جاتی اور کبھی یکساں ردھم کے ساتھ دوبارہ سنائی دینے لگتی۔ رفتہ رفتہ ذہن کی بیداری کے ساتھ ہی مجھے یاد آتا چلا گیا کہ میرے ساتھ کیا ہوا تھا۔
मैं घर से बाहर निकला। इंडियन BSF वालों के चुंगल में आते हुए शायद मैं बच गया था। इस पर मैंने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र भी अदा किया। अगर इन बेरहमों के हत्थे चढ़ जाता तो कब जिंदा रहता। एक जरा वक्फे से आती हुई पूरी इसरार सी आवाज दोबारा आई तो मैं इस तरफ बढ़ने लगा। चंद कदमों के फासले पर ही मुझे चांद और तारों भरी रोशनी में एक दर्दनाक मंजर दिखाई दिया। वो ऊंट रेड़ा उल्टा पड़ा था जिस पर मैं यहां तक पहुंचा था। हवा के दोष पर इसके टायर घूम रहे थे और यह आवाज उसी से आ रही थी। इसके इर्द गिर्द गोलियों से छलनी लाशें पड़ी थी। यह इन्हीं बदनसीब मुसाफिरों की लाशें थीं जो मेरी तरह भगोड़े थे, और इनमें इन 3 हठधर्म नौजवानों की लाशें भी शामिल थीं। इन सबको यकीनन इंडियन BSF वालों ने बड़ी बेरहमी से दरिंदगी का निशाना बना डाला था। इस जहन्नुमज़ार मंजर को देखकर मैं एक लम्हे के लिए सरतापा कांप गया और अल्लाह का एक बार फिर शुक्र अदा किया कि इस कादर मुतलिक ने मुझे कैसे एक जरा सी मसलहत डालकर इन इंडियन दरिंदों के हाथों बेरहमाना मौत से बचा लिया था। ऊँटनी शायद मुहारों से आज़ाद होकर कहीं जा चुकी थी। सहरा में सर्दी का एहसास भी बढ़ने लगा। कुछ सोचकर उल्टे पड़े इस बदनसीब रेहड़े के मैं करीब आ गया तो देखा खैमे भी टूट कर रेत पर बिखरे पड़े थे। मैंने जरूरत के मुताबिक गर्म लिहाफ और कुछ बची कुछ खाने की अशिया समेटी और दोबारा खड़ की जानिब बढ़ गया। मैंने कुछ खाया पिया और फिर एक मोटी सी चादर अपने ऊपर डालकर पांव सुकेड़े बैठ गया। हवा सरसरा रही थी। चेहरा पर मौत जैसी खामोशी और वीरानी का राज बदस्तूर तारी था। मैं इसी तरह धड़कते दिल और सर्दी से कपकपाते वजूद के साथ टुकड़ा सिमटा बैठा रहा। मैं महसूस कर रहा था कि इन गैर यकीनी हालात और एक मखसूस माहौल की हैबतनाकी रफ्ता रफ्ता मेरे दिलो दिमाग पर छा रही है और मेरे आसाब शल होते जा रहे हैं। तकदीर कभी कभी मुझे बाज ऐसे हालात से जरूर 2-4 कर दिया करती थी जिनका मैं आदी भी नहीं होता। आदी तो मैं खैर अब तक के गुजरे हुए हालात का भी नहीं था, लेकिन वो मखसूस हालात एक तवातुर के साथ पेश आते रहे थे। फिर इनमें रूमी और तारिक जैसे चानिसार साथियों की भी हमराही और संगत नसीब थी, इसलिए मामला चल गया था। मगर अब मैं जिन हालात के भंवर में फंस चुका था वो यकसरी गैर यकीनी और हद से ज्यादा खतरनाक थे। बेसरो सामानी और बेयारों मददगारी के ये लम्हात अच्छे भले आदमी को भी शल कर देने के लिए काफी थे। देखा जाता तो मैं भी एक आम ही सा आदमी था। बेशक कुछ यारों की संगत ने मुझे किसी हद तक यूज टू कर दिया था, मगर अब मैं दुश्मन सरजमीन के एक खतरनाक इलाके में था। वो मुझे देखते ही गोलियों का निशाना बना सकते थे। फिर मुझे रास्तों का भी कब तयन था, कहाँ जाता, किस रुख पांव जमाता, मुझे भला किसकी रहनुमाई हासिल थी कि मैं अपने वतन की सरहद का रुख करता या फिर वापस दुश्मन मुल्क की जानिब जा मुड़ता। कुछ अंदाजा नहीं था मुझे। इस खौफनाक से माहौल में तन्हाई का एहसास ही मारे डाल रहा था। यही सबब था कि मेरा दिलो दिमाग एक डर, एक जाने अनजाने खौफ और हरास का शिकार होने लगा। मैंने दिल ही दिल में आयात करीमा का विरद शुरू कर दिया, जिससे जरा ही देर बाद दिलो दिमाग को सुकून पहुंचा और ये सोचकर हौसला भी हुआ कि अल्लाह ने मुझे यहां तक पहुंचाया है तो वही मेरी आइंदा भी खैर ही रखेगा। मैं इसी तरह मोटी गर्म चादर ओढ़े ना जाने कब सो गया। सुबह तड़के मेरी आंख खुली। दूर सहरा के मशरकी उफक से सफेदा शहर फूटने लगी थी। दिन का उजाला खासा खुशगवार महसूस हो रहा था। मैं करीबी टीले पर चढ़कर चारों तरफ नजरें तुड़ाने लगा तो एक सिम्मत से मुझे आसमान पर परिंदों की डारें उड़ती दिखाई दी। यकायक मेरे जहन में एक झमाका हुआ। इस वीरान लक्कोदक सहरा में इन परिंदों के आजाद मंच डारों का मतलब था कि सिम्मत जरा दूर यकीनन कोई झील या घना जंगल था या फिर कोई आबादी। बहरहाल कुछ भी था, एक खुश उम्मीदी दिलो दिमाग में घर करने लगी तो कुछ अजनबी माहौल और बेसरो सामानी का एहसास जाता रहा। सहरा की मिसाल भी एक समंदर जैसी ही होती है। कुतबी तारों की मदद से जहाज राम मंजिलों का तयन करते हैं और कुतबी तारे सारी रात से लेकर सहर होने तक नजर आते हैं। मैंने इन परिंदों की डारें देखकर अल्लाह का नाम लिए आगे बढ़ना शुरू कर दिया। हालांकि मैं जानता था कि यह सारा इलाका भारत के हदूद ही में आता था, जहां अनगिनत राजों महाराजों की आजाद रियासतें फैली हुई थी। हालात के थपेड़े मुझे कहां से कहां ले जाते कुछ पता नहीं था। कहां तो मेरा वीजा नहीं लग पा रहा था और मैं वापस पाकिस्तान आज में सफर हो रहा था कि तकदीर ने मुझे इधर ही ला फेंका। मायूसियों के अंधेरों में एक उम्मीद अफसा ख्याल ये भी आया कि क्या खबर तकदीर का ये भी एक बहाना हो कि मैं वैसे नहीं तो ऐसे ही सही इन खूनी सौदागरों की बेखुनी के लिए इनके देश में कदम रख ही चुका था। तो फिर वापसी की राह क्यों इख्तियार की जाए? क्यों न तकदीर का शुक्रिया अदा करके आगे ही बढ़ते रहना चाहिए। एक उम्मीद का सहारा था मेरे पास, एक यास का यारा कि ये एक ऐसी नादीदा डोर होती है जो कभी नहीं टूटती। उम्मीद की तरह दिलो दिमाग के साथ बनी रहती है। शर्त यह है कि मायूस न हुआ जाए,
ورنہ یہ ٹوٹنے میں بھی دیر نہیں کرتی۔ جو اسے تھامے رکھتے ہیں وہی کامیاب بھی ہوتے ہیں۔ میں نے اس غیر مرئی ڈور کو تھامے رکھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ دور شمال مغرب کی سمت سے پرندوں کی ٹاریں اڑتے دیکھ کر میرے دل میں آس کا دیا مزید روشن ہو گیا تھا کہ اس سمت ضرور کسی آبادی کے آثار مل سکتے تھے جہاں سے میں آگے بڑھنے کی رہنمائی یا مدد حاصل کر سکتا تھا، اور کچھ نہیں تو محفوظ پناہگاہ ہی مل جاتی۔ اونٹنی نہ جانے کہاں بھاگ گئی تھی، ورنہ میں اس پر ہی سواری کر لیتا۔ یوں ریت کے سمندر میں میرا اب پیدل اور تنہا سفر جاری رہا۔ اندازاً کوئی لگ بھگ گھنٹے بھر بعد کبھی چلتے کبھی رکتے رہنے کے بعد مجھے سامنے ایک سیاہ پٹی سی دکھائی دینے لگی، جس کا مطلب تھا کہ میں بالکل صحیح سمت جا رہا تھا۔ میری خوشی کا عالم بالکل اسی تباہال مسافر کا سا تھا جس کا جہاز سمندر میں غرقابی کا شکار ہو چکا ہو اور وہ کسی تختے پر اپنی زندگی کی گاڑی کھینچ رہا ہو۔ پھر جزیرے کے آثار دیکھتے ہی خوشی سے چلا اٹھے۔ میں چلایا تو نہیں تھا، البتہ میری کیفیات کچھ اسی قسم کی تھی۔ چاپٹی سے میرا فاصلہ گھٹتا جا رہا تھا۔ امید کے سہارے میرے تھکے ماندے وجود میں ایک نئی طاقت بھر گئی تھی۔ پھر کچھ ہی دیر بعد مجھے اونچے اونچے پیڑ بھی نظر آنے لگے تھے۔ ایک خاصے وسیع رقبے پر پھیلا ہوا جنگل سا تھا، دیکھنے میں نزدیک ہی نظر آتا تھا، مگر وہاں تک پہنچنے میں بھی مجھے مزید گھنٹہ لگ چکا تھا۔ گرتا پڑتا اور ہانپتا کانپتا اس کے مہربان دامن میں پہنچ کر گر گیا، بلکہ تھک کر اس قدر چور ہو گیا کہ نیم غنودگی چھا گئی اور میں نڈھال سا وہیں زمین پر ٹھیر ہو گیا۔ جانے کتنی دیر بعد میری حالت سنبھلی تو مجھے ہوش آیا۔ ایک خاصے وسیع رقبے پر پھیلا ہوا جنگل دکھائی دیتا تھا۔ جنگل اس وقت مختلف انواع اور خوش الحان پرندوں کی بھانت بھانت کی آوازوں سے گونج رہا تھا۔ ایک خوشگوار سا احساس دل و دماغ ہی کو نہیں بلکہ تھکے ماندے وجود کو بھی تقویت بخش رہا تھا۔ سامنے ہی نہر بہتی نظر آئی، اس کا پانی صاف تھا۔ پھر بھی میں نے تھوڑا سا پانی پیا، پھر میں نے ریت سے اٹے پڑے کپڑوں سمیت ہی اندر ڈبکی لگا دی۔ اس کے بعد نرم نرم گھاس پر بیٹھ گیا۔ کچھ پھل توڑ کر کھائے تھے، یہ بڑے رسیلے پھل تھے۔ میں پھر ادھر ادھر کا جائزہ لینے لگا۔ مجھے دو تین بے ترتیب سے پگڈنڈی نما بل کھاتے کچے راستے جنگل کے اندر بھی دور تک کہیں جاتے نظر آئے۔ ذرا مزید سستانے کے بعد میں نے پھر درختوں سے میٹھے رسیلے پھل توڑ کر کھائے اور ایک راستے کا انتخاب کر کے آگے بڑھنے لگا۔ بظاہر میری کوئی منزل نہیں تھی، لیکن بہرحال آگ برساتے جہنم سار صحرا سے نجات مل گئی تھی۔ جنگل میری توقع کے عین مطابق وسیع تر ہوتا جا رہا تھا اور دل و دماغ ایک بار پھر گھبراہٹ اور نہ جانے خوف کی زد میں آنے لگا کہ مجھے اگر ادھر ہی رات ہو جاتی تو میں کیا کرتا۔ جنگل کی خوفناک رات کا تصور ہی میرے لیے محال تھا۔ بقا کی جنگ نے میرے اندر ایک بار پھر عجیب سا جوش بھرا اور میں نے تیز تیز قدم اٹھانے شروع کر دیے۔ میں مسلسل چلتا رہا، کچا بل کھاتا راستہ میں رہنمائی کر رہا تھا۔ سورج کی تیز روشنی چھدر جنگل سے چھن کر اندر پڑ رہی تھی۔ میں کبھی سستانے کے لیے رک جاتا اور پھر چل پڑتا۔ آخر ایک مقام پر مجھے احساس ہونے لگا کہ قریب قریب کے درخت اور گھنی جھاڑیاں مجھ سے دور ہوتی جا رہی ہیں۔ کچی اور گرد آلودہ زمین پر اب میرے پاؤں پڑنے لگے تھے۔ ایک لرزا دینے والا خیال یہ بھی ابھرا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ جنگل کے اختتام پر کسی آبادی کی بجائے دوسرا وہ منحوس صحرا شروع ہو جائے۔ میں بہرحال یہ نخلستانی جنگل پار کر گیا، مگر سامنے نگاہ پڑتے ہی میں بری طرح ٹھٹک گیا۔